देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 2 नवंबर बरोज़ बोध जिस दिन इमरान खान साहब ने कॉल दी हुई है मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ अवाम का जम्मे गफ़ीर वो लेकर आएंगे और इस्लामाबाद बंद कर देंगे, उससे पहले भी बहुत कुछ होने जा रहा है। इसके हवाले से एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने थोड़ा सा पर्दा हटा दिया है। इमरान खान साहब को बुला लिया, उन्होंने कहा ज़ाती तौर पर पेश हों या वकील को पेश करें, आपके खिलाफ जो रेफरेंस नाअहली का दायर किया गया है उसकी समाअत के लिए हमने फैसला करना है। 2 तारीख को ही आ जाएं जिस दिन आपने अनाउंस किया हुआ है अपना धरना। एक ये है, दूसरा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास दरखास्तें मौजूद हैं जिसमें जमात इस्लामी की दरखास्त है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त है, जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि कल उसकी भी समाअत जो है वो शायद रोज़ ब रोज़ हो, वो भी स्टार्ट हो जाएगी। तो क्या हम कह सकते हैं कि एक तरफ इमरान खान साहब जो हैं वो लोगों को लेकर बाहर आ रहे हैं और जंग करना जा रहे हैं, दूसरी तरफ एक कानूनी जंग जो है वो शेप अप हो रही है और बहुत से सारे लोगों का कहना है कि ये कानूनी जंग जो है सड़कों पर क्या होगा उस हवाले से भी बड़ी फैसला कुन होगी। अगर इस कानूनी जंग के अंदर कोई फैसला हो जाता है सुप्रीम कोर्ट में या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तो फिर मामलात इस्लामाबाद के थोड़े से मुख्तलिफ होंगे। मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देता हूं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रमेश कुमार साहब, मेंबर कौमी असेंबली, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनके साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर आजिज धामरा साहब, मेंबर कायमा कमेटी, सेनेट बराए दाखिला, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। फयाजुल हसन चौहान साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मीडिया एडवाइजर भी हैं पार्टी के। चौहान साहब ये बताइएगा, ये जो हम बात कर रहे हैं कानूनी जंग के शेप अप होने की, इसमें टेक्निकलिटीज के अंदर जाए बगैर आप लोग जवाब क्यों नहीं देते हैं? ना आप फंड्स के केसेस का जवाब देते हैं, आपने अमेरिका से फंड्स जहां पे इस्लामाबाद में मंगवाए, ना आप रेफरेंस में बताते हैं जनाब कि ये बात है इमरान खान साहब का तो कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी इस वजह से बनाई थी, ये थे, ये टैक्सेस अदा किए थे, तो केस का फैसला हो जाए। आप लोग टेक्निकलिटीज के ऊपर नॉकआउट करने की कोशिश कर रहे हैं इन केसेस को, वाई? वही आप तो इल्जाम लगाते हैं ना कि ये टेक्निकलिटीज, ये उलझाओ, ये लच्छेदार बातें सारी जो हैं ये वजीर आजम साहब करते हैं, तो जब आपकी अपनी बारी आती है तो उसके अंदर भी बहुत सारे लच्छे जो हैं हमें नजर आते हैं, क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहली चीज़ तो ये है कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से इस पनामा के इशू के ऊपर जितना मामलात को लिंगर ऑन किया गया है वो हमारी वजह से नहीं है, वो आपकी नून लीग के जो वकला हैं, नून लीग की जो क़यादत है, नून लीग की जो मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने जो है ना इसको पिछली 3-4 जो पेशियाँ थी उसको आगे से आगे लेके गए। वजह क्या रखी? नवाज शरीफ साहब बिजी हैं, नवाज शरीफ साहब दौरे पे गए हुए हैं, नवाज शरीफ साहब के साइन नहीं हो सके। लास्ट टाइम को मुझे याद है उनका जी साइन नहीं हो सके, जी साइन करवाने के लिए अगले जी 15 दिन और दे दिए जनाब, क्योंकि वो मुल्क में मौजूद नहीं है। इस तरह की जितने एक्सक्यूज थे ये हुकूमत की तरफ से थे, हमारी तरफ से नहीं थे, हम तो तैयार बैठे थे। अभी आपकी जो है वो 2 नवंबर की डेट रख दी गई। आपने अपने इंट्रो के अंदर भी कहा कि जनाब आप बताओ आप धरना देंगे कि 2 नवंबर का जनाब इलेक्शन कमीशन के सामने पेशी देंगे। तो जनाब अगर आपने 3 महीने इलेक्शन कमीशन ने डिले कर दिया नून लीग को राजी करने के लिए और हुकूमत को राजी करने के लिए, तो एक पेशी जो है वो हमारी वजह से भी डिले कर दें ना 2-4 दिन जो है ना। हाँ, हमें जो है ना लंबा 20-25 दिन की दरखास्त दें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि डिले कर दीजिए, हमारी ये एंगेजमेंट है। कहने का मकसद मैं एक बात कर रहा हूँ कि जब 3 से 4 महीने आप डिले करते रहे हैं तो एक पेशी के ऊपर आप कहें कि हाँ जी सारे का सारा नतीजा निकल आएगा। नहीं, नतीजा निकालना होता तो ये 4 महीने पहले निकाल लेता है इलेक्शन कमीशन जो है ना। ये इन तिलों में तेल नहीं है। अच्छा, इन तिलों में कोई तेल नहीं है, ना नैब के तिलों में तेल है, ना FIA के तिलों में तेल है, ना इलेक्शन कमीशन के, ना जनाब आपके इंटेलिजेंस ब्यूरो के, ना आपके जनाब FIA के, इन तिलों में तेल नहीं है। अच्छा, एक आर्गुमेंट ये भी है कि अगर आप इंतजार कर लेते इन केसेस का अनाउंस करने से पहले कि हम ये करने जा रहे हैं सड़कों के ऊपर तो आपके लिए बेहतर यार होता। मुझे फैसल भाई एक चीज बताओ जी, झूठ दर झूठ, फ्रेब दर फ्रेब, फ्रॉड दर फ्रॉड आपके सामने है, बच्चा बच्चा जानता है। यहाँ सामने कैमरामैन बैठे हैं, बच्चे की बात नहीं, सबको पता है ये कानूनी हम लीगल बैटल की बात लीगल बैटल की सुने। ताजा तरीन मैं आपको बता दूं, डेल्मा रोजीफ जो है ब्राजील की सदर है, उसने सिर्फ एक अपना बजट के अंदर एक मद जो है ना वो झूठी लिखी थी, एक मद, उसमें झूठे जनाब आपकी जनाब उन्होंने अकाउंट लिख दिए, ठीक है ना जी, फिगर लिख दिए, उसको इंपीचमेंट का सामना करना पड़ रहा है। ये है जमहूरियत और उसकी अचीवमेंट्स वो हैं पिछले 12-13 साल की कि आपकी सोच से बाहर है ब्राजील के लिए। आप बताएं, आपका वजीर खजाना, आपके वजीर आजम, उनकी पूरी औलाद झूठ दर झूठ, और ताजा झूठ देखे ना ये वाला, ये जो इमर्जिंग मार्केट वाला, आप उनके तो फैसले करवाएं, हमें वजीर खजाना कोई एतराज नहीं है। झूठ
وزیر اعظم صاحب کے, ان کے آل اولاد کے آپ فیصلے کروائیے, ہمیں کوئی اس سے کوئی عذر نہیں ہے, ہم کوئی اس پہ تحفظات نہیں رکھتے, آپ کروائیں, لیکن اپنے جوابات تو بھائی جی ہم تو کہتے ہیں ہم حکومت کر رہے ہیں, باقی حکومت ہماری ہے, الیکشن کمیشن ہمارے انڈر ہے. یہ کس قسم کا آرگومنٹ ہے؟ نہیں, مجھے آپ ایک چیز بتائیں, الیکشن کمیشن ہمارے انڈر ہے, ایف آئی اے ہمارے انڈر ہے, نیب ہمارے انڈر ہے, انٹیلیجنس بیورو ہمارے انڈر ہے, آئی ایس آئی ہمارے انڈر ہے, اور بھائی وفاقی حکومت کے انڈر ہے. ان کو ڈاکٹر رمیش کمار صاحب کو, نواز شریف صاحب کو کہیں کہ ہاں جی لٹکاؤ, جہانگیر ترین صاحب کے اوپر الزام ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس کو ثابت کر کے لٹکاؤ, فلاں کے اوپر الزام ہے لٹکاؤ, کیوں نہیں کرتے؟ کیوں نہیں کرتے بھائی وفاقی حکومت اور وفاقی ادارے ان سے ریلیونٹ ہے نا. وہ آپ سے شاید بات چیت کرنے کے خواہش مند ہیں, اس لیے نہیں بلیک میل کرتے. کرنا جانتے ہیں, یہ گیو اینڈ ٹیک کرنا جانتے ہیں, یہ دبانا جانتے تو ہیں. آپ نہ آئے, میں آتا ہوں, میں دوسرے کیس کے, ابھی جو میں نے ایک آپ کا ریفرنس ناہلی کے حوالے سے, پاناما لیکس کے حوالے سے بات کی ہے, دوسرے کے کیس کی بھی میں نے آپ سے بات کرنی ہے جو فنڈنگ کا پرانا کیس ہے, اس کے حوالے سے بھی میں بات کرتا ہوں. دھامرا صاحب, میں ذرا اوورآل اگر پاکستان کے حالات کی اس وقت بات کریں, کراچی سے آپ شروع ہو جائیں, عشرت العباد صاحب کیا کہہ رہے ہیں آج, ان کے خلاف مصطفیٰ کمال صاحب نے کیا کہا, وہ کوئی کہتا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی ہیں, کوئی کہتا ہے پی ایس پی بھی اسٹیبلشمنٹ کی ہے. اسلام آباد میں آ جائیں, یہ لیگل بیٹل جن کا ہم نے ابتدائیے میں ذکر کر دیا, 2 نومبر کو وہ کہہ رہے ہیں ہم سڑکوں کے اوپر آ رہے ہیں. سڑکوں کے اوپر آنے کا بھی ایک ہی ان کا مقصد ہے, وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کرپٹ ہے. کرپشن کراچی سے سٹارٹ لے لیں آپ, اسلام آباد تک آ جائیں اور آگے چلتے جائیں, پاکستان کی سیاست کا ناسور بن چکا ہے. کیا کہتے ہیں, ہاؤ ڈو وی گیٹ آؤٹ آف اٹ؟ دیکھیں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اگر یقیناً آپ نے بالکل درست فرمایا کہ کرپشن ایک ناسور ہے, اور اس ناسور کا علاج کبھی نہ کبھی تو ہونا ہی ہے. ہونا ہے. ابھی ویسے تو کرپشن کے الزامات خوب لگتے ہیں, ان کے اوپر انکوائریاں ہوتی ہیں, بہت سارے ہمارے پاس ادارے ہیں, پروونشلز ہیں, اینٹی کرپشن ہے, ایف آئی اے ہے, ڈیب ہے, ایف بی آر ہے, یہ تمام ادارے ہیں جو بعض اوقات کرپشن جو ہوتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں انویسٹیگیشن. اب ان کی خود کریڈیبلٹی پر بڑا سوال اٹھتا ہے ان اداروں کے اوپر. اب دوسری چیز آ جاتی ہے, سپریم کورٹ سو موٹو ایکشن لے, مگر اس کے پاس مین پاور اتنا نہیں ہوتا ہے ٹیکنیکل حوالے سے کہ وہ اس چیز میں پڑے. آپ کی پارٹی کا دوسری بات کرٹیسزم رہا ہے, بہت رہا ہے, اور اس پہ ہم یہی کہتے ہیں, ہم یہی کہتے ہیں کہ کیا ثابت بھی ہوئی یا الزام ہوئے. الزام ہے کہ دیکھیں گے کہ کنٹینر بھر جائیں گے فائلوں کے ہمارے اوپر, مگر ادارے جو تھے وہ پیپلز پارٹی کے انڈر نہیں تھے, اس میں خود آنریبل سپریم کورٹ بھی ہے. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ پہلی بار یہ موقع ملنے جا رہا ہے, اور اس حکومت کے ہوتے ہوئے کہ ایک پاناما لیکس پہ اوپر ہمیں انویسٹیگیشن کرانی چاہیے. اس کے اوپر مختلف آراء تھی کہ یہ نیب کے تھرو کرنی چاہیے یا دوسرے اداروں کے کرنے چاہیے, مگر اب میرے خیال میں جوائنٹ اپوزیشن نے ایک بل موو کیا ہے, سینٹ سے, ہاؤس سے پاس ہو چکا ہے, اب وہ کمیٹی میں آ گیا ہے, اور انشاءاللہ 2 ماہ کے اندر اس کو ایک ٹائم پیریڈ ہے, اس کے بعد سینٹ سے انشاءاللہ وہ پاس ہو جائے گا اور وہ جائے گا نیشنل اسمبلی. اگر حکومت سمجھتی ہے کہ وہ انوسنٹ ہے, حکمران جو گھرانہ ہے وہ انوسنٹ ہے, اس میں پرائم منسٹر کا نام اس بل میں بھی نہیں ہے. میں انشور کروا رہا ہوں آن ریکارڈ کہ اس میں پرائم منسٹر کا نام نہیں ہے کہ حکومت یہ بولے کہ یہ اپوزیشن نے بل جو بنایا ہے وہ اسپیسیفکلی پرائم منسٹر کا نام ہے. آپ اس بل کو پاس ہونے دیں اگر آپ انوسنٹ ہیں, اگر الزامات غلط ہیں, اور وہ بل جو ہوگا وہ ایک حصہ بن جائے گا, اور آنے والے دور کے اندر جو بھی کرپٹ ہوگا اس میں پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, نون ہو, جو بھی ہو, کوئی صنعتکار ہو, کوئی صحافی ہو, کوئی بھی ہو, اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. تو میرے خیال میں اس بل کو حکومت کو پاس کرنا چاہیے. ادروائز اگر وہ بل کو بلڈوز کرتی ہے نیشنل اسمبلی میں اپنے اکثریتی بنیاد پر, تو پھر پیپلز پارٹی بھی آپشن رکھتی ہے جو چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے کہا. لیکن اس میں ایک پرابلم ہے, اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کریں گے, جو جس کی طرف آپ نے بھی ہلکا سا اشارہ کیا, وہ اداروں کا کردار ہے. اگر ادارے اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے, اس قانون کو اس کے مطابق نہیں چلیں گے, تو پھر نہیں ہوگا. دھامرا صاحب, آپ جتنے زیادہ کر سکتے ہیں بل, ادارے خوفزدہ ہیں نا, کیونکہ جب ادارے جا رہے تھے پنجاب کے اندر تو ان کو پل کاٹنے کی بات کی گئی, ان کو دھمکانے کی بات کی گئی. ابھی تک وہاں پر رینجرز نہیں جا سکی. وہ سمری جو ہے وہ سفر کر رہی ہے چیف منسٹر صاحب کی ٹیبل کے اوپر اور قانون کی وزارت کے درمیان, اور پورے ملک میں دہشت گردی ہے, مگر ایک صوبے میں جہاں پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ ہاں جناب یہاں پر دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں, مگر یہ میں مفصل اس کے اوپر بات کروں گا. ان حالات میں پھر آپ کا قانون کدھر جائے گا, یہ بات کرنے والی ہے. رمیش کمار صاحب, ہمیں یہ بتائیے, آج سپریم کورٹ کے اندر وزیر اعظم صاحب کے اثاثوں کی ڈیٹیلز, ان کے اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز,
उनकी जायदादों की डिटेल्स दाखिल कर दी है, शेख रशीद साहब कह रहे हैं। हमें ये बताएं कि ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केसेस हैं और ये जो इलेक्शन कमीशन के अंदर जो केसेस हैं, आप भी थोड़ा सा हाथ बढ़ाइए, उनको कहिए जी ये सबूत है। हमें बताया जाता है कि इलेक्शन नेशनल असेंबली के स्पीकर के पास वजीर आजम साहब ने मनी ट्रेल दे दी कि पैसे किस किस तरह बाहर दिए, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी दे दें, खत्म हो झगड़ा। शुक्रिया फैसल शकील साहब। पहली चीज़ तो ये कि इल्ज़ाम जो लगा रहे हैं लोग वो कितने साफ़ हैं वो तो एक दूसरा मैटर है, मगर फिर भी जो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे हम किसी से भागेंगे नहीं। हमें बहुत इल्ज़ाम लगे कि मियाँ साहब लंदन से नहीं आएगा, मियाँ साहब कमेटी नहीं बनाएगा, मियाँ साहब जुडिशरी को नहीं लिखेगा, बहुत सारे लगे, मगर मियाँ साहब ने कसम उठाई हुई है इस मुल्क की खिदमत करने की, इस मुल्क को सही रास्ते पे लेके आने की। वो कल भी आपने देखा अपने वर्कर्स के इजलास में सारा उनका फोकस ये था कि मुझे वही काम करना है जो पाकिस्तान के अवाम के साथ मैंने इलेक्शन में वायदे किए हैं, और इंशाल्लाह 2018 की इलेक्शन में दोबारा सुरखरू होंगे। रही बात इनके एलिगेशन की, जो कोई एलिगेशन मियाँ साहब के ऊपर नहीं है। अगर फैमिली की इन्वॉल्वमेंट ये दिखा रहे हैं, कहीं पे भी अगर बुलाएंगे, चाहे इलेक्शन कमीशन हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, वहाँ पे हम जाएंगे। वहाँ पे हम ये ऐसे नहीं करेंगे कि इनके खिलाफ रेफरेंस हो तो इलेक्शन कमीशन मजाज नहीं है सुनने की, और अगर हमारे खिलाफ हो तो आप कहते हैं कि भाई इलेक्शन कमीशन सुनता तो ये नहीं। पहले किसने शुरू किया? ये पहले तो इन्होंने, जब जुरिस्डिक्शन का मामला जो पहले इन्होंने शुरू किया ना, फिर हमने बात की। जब हमने बात की तब उन्होंने कहा कि आपने ये बहुत हाईलाइट किया सोशल मीडिया के ऊपर। हम भागने नहीं है, हम सिर्फ इनको ये दिखा रहे कि अगर आप इदारे को अगर कहो कि आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं है, जब पहले स्पीकर ने भेजा इनके खिलाफ भेजा उधर, तो इन्होंने ये कहा था। जब हमारे खिलाफ ये इलेक्शन कमीशन में गए, हमने जब वहां पे अगर कोई बात की तो उन्होंने कहा नहीं सर आपके पास हम आए, हमने कहा हम हाजिर हैं, आप हमें जिस टाइम पे भी बुलाए हम हाजिर हैं, हम आने के लिए तैयार हैं। तो फिर कल जवाब इलेक्शन क्या दिया? कमीशन 2 नवंबर को इसको बुलाती है, उसी दिन जिस दिन इसकी रैली है, तो फिर इलेक्शन कमीशन के ऊपर इल्जाम लग गए। ये इदारे, इंडिपेंडेंट इदारे, एक्स जुडिशरी को जब हमने खत लिखा, हमने जो एक्स जुडिशरी को खत लिखा उसके अंदर कोई ट्यूआर्स की बात नहीं थी, मगर एक्स जुडिशरी जस्टिस तस्दुक हुसैन जिलानी, नासरुल मलिक क्यों जो हाथ नहीं डालने लगी? क्योंकि अभी उन्होंने कोई बात की नहीं, उससे पहले उनके ऊपर उंगलियां उठा दी। जब ऐसे इदारों को हम प्रेशराइज करेंगे, क्रेडिबल बंदे के ऊपर हम अगर इस तरीके से उंगलियां उठाएंगे, तो मैं नहीं समझता हूं ऐसे इदारे जो है काम करेंगे। वैसे क्या अगर इनकी चॉइस है, खूबसूरत कोइंसिडेंस है कि 2 तारीख को इमरान खान साहब ने तारीख चेंज की। मुझे तो कुछ और लोगों ने बताया कि इन्होंने खुद लगाया है, इन्होंने खुद जो है 2 तारीख डेट ली है कि 2 तारीख जो हमने ऐलान किया है उसे हमारी जान कैसे छूटे। पहले 30 तारीख की, फिर 2 तारीख की। क्यों इस मुल्क के पीछे का स्टेटमेंट मौजूद है, वो कह रहे हैं कि नहीं जाएंगे इमरान खान साहब। और वैसे भी वकील की गुंजाइश रखी है इलेक्शन कमीशन ने कि यहाँ आप वकील के जरिए पेश हो या खुद पेश हो जाए। मैं एहतसाब कमीशन का चेयरमैन इनके पास रिजाइन करके गया, इल्जाम लगा कर गया, उसकी क्रेडिबिलिटी आपके सामने है। क्यों जो उसको इमरान खान ने नहीं बुलाया? 2014 से आप इनकी सारी स्पीचेस निकाले इमरान खान की, कभी भी मियाँ साहब के ऊपर इन्होंने करप्शन के इल्जाम नहीं लगाए। किसके ऊपर इल्जाम लगाए? हमेशा कहते थे कि करप्शन के मास्टर पीपल्स पार्टी के ऊपर इल्जाम लगाए, मगर जब उनको पीएमएलएन के खिलाफ कोई ऐसा टॉपिक मिला तो पीपल्स पार्टी से ये मिल गए, खुर्शीद शाह साहब के पीछे खड़े हो गए कि यार मेरी मदद करो, मियाँ साहब के खिलाफ हमें मिल के लड़ना है। आप अपने कॉल और फेल में फर्क क्यों रखते हैं? फिर आप पीपल्स पार्टी से मिल के वो टीआर बनाते हैं। फंड्स जारी हो गए थे, फिर पता नहीं क्या क्या और हुआ उसके बाद, तो जब खुर्शीद शाह साहब के पीछे खड़े हो गए थे। देखिए, मैं ऐसे इल्जामों के ऊपर हवा में वो बातें नहीं करता हूं कि खुर्शीद शाह के पीछे इल्जाम क्या कि आप है। मेन चीज ये है कि वो उसके पीछे खड़े हो गए। 1999 से 2013 तक हमने कड़े वक्त देखे ना। अगर कोई भी हमारी करप्शन होती तो मैं नहीं समझता हूं कि इन्होंने कोई कसर छोड़ी थी। वो इसाकदार साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया था ना, फिर वो रिट्रैक्ट करके कह रहे थे कि मैं बहुत अंडर ड्यूरेस था और अंडर प्रेशर था, तो इस वजह से मैं रिट्रैक्ट। ये बताओ कि मुशर्रफ ने कम किया होगा? ये अलमिया है। मुशर्रफ ने कम किया होगा तो जिन इल्जामात के ऊपर। पकड़ ले भाई। जब भी हमारी गवर्नमेंट अच्छी चलती है, इल्जामात अगर 99 के देखो, अभी के देखे,
یہی الزامات اس ٹھیک وجہ ہے۔ سے یہ لگاتے ہیں، مگر آپ میں اس ٹائم کیوں نہیں ثابت کر سکے؟ اس ٹائم کیوں نہیں ثابت؟ باتیں کرنا میں سمجھتا ہوں کچھ ہوش کے ناخن لیں، یہ جمہوری حکومت چلیں کا یہ ہوش کے مطلب ناخن نہیں ہے کیا کہ ہو سکتے ہیں، آپ گالیاں دیں، یہ کریں، بات کرتے ہیں۔ ناظرین دو تین سوال کھڑے ہو گئے۔ ایک، اداروں کا کردار، اگر دھامرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ قانون جو ہے لے آیا جائے انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، اکاؤنٹیبلٹی کرنے کے لیے، تو معاملہ کسی نہ کسی طرف حل ہو سکتا ہے، لیکن اداروں کا کردار اگر ماضی کے اندر ہم جانچیں، جس کے اندر بہت سارے بڑے بڑے کیسز موجود ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ سپریم کورٹ نے کتنے کیسز کے اندر کیا کیا کہہ رکھا ہے، نیب کے کیسز کے اندر جس کے اندر ڈیلز ہوئیں۔ میں پہلے میرے بھائی نے نا بڑی ایک لمبی جو ہے نا چارج شیٹ پیش کی ہے رمیش کمار صاحب نے، چوہان صاحب آپ نئے ٹاپک کا جواب بیچ میں انہوں نے کہا ذرا تقاریر کی لسٹ نکال لے جانا عمران خان صاحب کی 2013 سے۔ میں ایک ہلکی سی لسٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نواز شریف صاحب نے کمپین کے دوران ہر جلسے میں کہا تھا قرض ایک لعنت ہے، مر جائیں گے قرض نہیں لیں گے۔ آپ کی کم از کم جو ہے نا 12 سے لے کے 15 بلین ڈالر جو ہے نا آپ قرضہ لے چکے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا تھا زرداری کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے اور 6 مہینے کے اندر لوڈ شیڈنگ نہ ختم کر سکا تو میرا نام بدل دینا۔ آپ سپورٹ میں کھڑے ہیں، بیچ میں نہ بولو۔ دوسری سنیں، مریم نواز صاحبہ نے کہا میرے بھائیوں کی، میرے والدین کی یہ کہاں سے جائیداد نکال لیتے ہیں، ہے ہی نہیں۔ خواجہ آصف صاحب، بجلی کی وزارت ملی 1 مہینے کے اندر سرپرائز دوں گا۔ خواجہ سعد رفیق صاحب، مشرف ڈکٹیٹر ہے، ملک سے باہر چلا گیا تو عوام کو کیا منہ دکھائیں گے۔ چودھری احسن اقبال صاحب، اگر ہماری حکومت میں مشرف باہر چلا گیا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ اسحاق ڈار صاحب، IMF اور ورلڈ بینک نے مجھے جنوبی ایشیا کا سب سے بہترین وزیر خزانہ قرار دے دیا۔ کھودا پہاڑ نکلا چوہا وہ بھی مویا۔ کوئی چیز بھی ان میں سے آپ بتا دیں کہ صحیح ثابت ہوئی ہو۔ ڈاکٹر رمیش کمار صاحب، بالکل آپ جواب دیں گے۔ آپ حکمران ہیں، حکومت آپ کر رہے ہیں، کھربوں ڈالر کی لوٹ کسوٹ آپ کر رہے ہیں۔ اچھا چوہان صاحب ادھر آئیے سر، سوال کا جواب نہیں، پہلے میری بات اس کا جواب دوں پھر آپ جواب دیں۔ سر یہ مولا جٹ کی فلم نہیں ہے، سر آپ کی باری میں لے گی آپ اگلی سن لیں، تعمیر و ترقی کی سن لیں۔ ایک منٹ سر، ترقی کے حوالے سے بہت کچھ معلوم ہے۔ آپ تقریر کی میاں نواز شریف صاحب نے، آپ اپنا جواب سڑکوں پہ سڑکیں بناتے چلے جائیں گے، یہ سڑکیں ناپتے رہے۔ What's the hell is this یار، جس وزیر اعظم کا ترقی کا نام صرف سڑکیں ہیں۔ چودھری پرویز الہی صاحب نے 29,000 کلومیٹر سڑکیں بنائی تھی ہائی وے لیول کی۔ اپنا ذرا کیس کے حوالے سے ہمیں بتا دیں، ہم جاننا چاہتے یہ سارا کچھ غلط کیا انہوں نے، کتنا غلط کیا، آپ کیوں نہیں ٹھیک کر رہے؟ آپ نے 2 سال سے کیس لٹکایا ہوا ہے۔ نہیں ہے نا فیصل بھائی، سر ہمارے پاس آپ اکاؤنٹس کی ڈیٹیل دیں نا، آپ بتائیں نا لوگوں کو کہ آپ کو فارن فنڈنگ ہوئی۔ بھائی جان فارن فنڈنگ کی بار بار بات کر رہے ہیں، سن لو میں جواب دے دوں۔ یہ جواب دیجئے، سنیں نا، میں جواب دے رہا ہوں نا۔ ایک امریکہ کے اندر جو فنڈنگ کے لیے جو ہمارا پی ٹی آئی کے اکثر خان صاحب جاتے ہیں شوکت خانم کے لیے یا پی ٹی آئی کی فنڈنگ کے لیے، وہاں پہ ایک جناب ٹی پارٹی تھی جس کے اندر باقاعدہ ایک ٹوکن جناب ریپرزنٹیشن کے لیے جناب ایک جناب وہ کارڈ سا بنتا تھا۔ 5 یا 6 دوست آئے، وہ وہاں پہ ایک ٹیبل اسپیسیفک تھا جی، $500 کا ٹیبل جس میں 4 یا 5 بندے بیٹھتے ہیں۔ اس میں سے ساروں کے پاس $100 نہیں تھے، ایک دوست تھا، اس نے کہا یار میں ساروں کی طرف سے دے دیتا ہوں۔ اس نے کوئی اپنی جیب کے بچائے جس کمپنی میں کام کرتا تھا اس کمپنی کی طرف سے ٹرانزیکشن کر دی۔ جو ریکارڈ الیکشن کمیشن کے پاس موجود ہے، آپ کی 2 کمپنیز رجسٹرڈ ہیں۔ اس نے اپنی طرف سے وہ $500 بھجوا دیے، لیکن بھجوائے جو ہے وہ جس کمپنی میں کام کرتا تھا اس کے جناب اکاؤنٹس میں سے بھجوا دیے۔ وہ تو بہت بڑا شور ہو گیا، جو کھربوں ڈالر جو ہے وہ انہوں نے باہر بھیجے۔ جوئش کمپنی کوئی نہیں، جوئش کمپنی جی وہاں پہ ساری جوئش کمپنیاں جو ہے نا، خدا کے بندو وہاں پہ ساری جوئش کمپنیاں ہیں، وہاں پہ جاب کر رہے ہیں۔ آپ کو نہیں پتا تھا، آپ کو نہیں پتا تھا، ہمیں نہیں پتا تھا، ٹھیک ہے نا جی۔ اس نے اپنی آپ کے اکاؤنٹس میں اسلام آباد میں پیسے آئے، آپ کو نہیں پتا تھا۔ فیصل بھائی میں نے آپ کو ڈیٹیل بتا دی کہ 5 دوست گئے، 5 دوست بیٹھے، ایک ٹیبل بک کرایا، $500 کا وہ ٹیبل تھا، 4 نے اپنے $100 دے رہے تھے، دوست یہ بات الیکشن کمیشن کے سامنے رکھی تو آپ تو بھائی جورسڈکشن کے اوپر ناک آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو، آپ ہائی کورٹ پہنچے ہوئے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ $400-500 جو وہاں سے ادھر آئے ہیں، پاکستان میں آئے ہیں ریمیٹنس کے طور پہ،
اس کا تو آپ کو بڑا غم ہے, ان کو بھی بڑا غم ہے. جو کروڑ ڈالر یہ یہاں سے پاکستان سے باہر لے گئے, اس کا کوئی غم نہیں ہے کسی کو. آپ کے خلاف درخواست گزار کہہ رہے $3 ملین جس کے اکاؤنٹس کے انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریکارڈ کیا ہوا ہے. وہ ایپلیکینٹ ہے, میرے پاس پروف موجود ہے کہ وہ نون لیگ کے یا میڈیا سیل اور نون لیگ کے پیرول کے اوپر اس وقت کام کر رہا ہے. لا جو ایک اور الزام ہے, کیا حقیقت ہے؟ زبردست معاملہ ہے. میرے پاس وہ صحافیوں کے وہ ٹیکسٹ موجود ہیں, ایس ایم ایس موجود ہیں, صحافیوں کا کہ جو آپ وزیر اعظم کے مشیر میں نام نہیں لوں گا یہاں پہ, وہ مشیر کس طریقے سے اس کو ڈیل کر رہے ہیں. لیکن آپ $500 وہاں سے پاکستان ریمیٹنس کے طور پہ آ گیا, وہ بہت بڑی چیز ہے جی. جو کتنے ڈالر, 500 ڈالر جو ہے نا, اتنا ہی ہے. چوہان صاحب بات کر رہے ہیں $500 کی وجہ سے آپ کا کیس الیکشن کمیشن میں یہی بتا رہا ہوں آپ کو سر. $3 ملین کلیم کر رہے ہیں. وہ 3 ملین نہیں ہے, وہ 500 ٹوٹل جو ہے نا, وہ ایک ٹیبل تھا, ایک ٹیبل بک کروایا, اس میں سے ایک بندے نے جناب اپنے دوستوں کا حصہ دینے کے لیے کمپنی کے اکاؤنٹ میں سے دے دیا. 2 کمپنیز جس کے اندر جوئش کمپنی نے بھی پیسے بھیجے ہوئے ہیں اور جس کے اندر اور کمپنیز نے بھی پیسے بھیجے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن کے پاس کیسز پڑے ہیں. میں آپ کے سامنے ایک کیس رکھ دیتا ہوں. آپ کو پتا ہے کہ حسن نواز اور حسین نواز کا 11 اور 12 سال کا بے فارم لگا کر 1992 کے اندر جو ہے نا یہ نواز شریف صاحب نے کمپنیز بنائی تھی. آپ کو پتا ہے؟ نہیں پتا؟ نہیں پتا. پتا ہے. نہیں پتا. سنیں, اب سن میں بتا دیتا ہوں. افتخار چوہدری صاحب نے الیکشن کمیشن میں جو ریفرنس دائر کیا ہے نواز شریف صاحب کے خلاف, اس میں وہ وہاں سے فوٹو کاپیاں منگوائی ہیں لندن سے, اس آف شور کمپنی کی اکاؤنٹ میں سے منگوا کے وہ 7 سبمٹ کروائی ہیں. 11-12 سال کا بچہ کھرب پتی جس کیس میں ہم ذکر کر رہے ہیں, وہ الیکشن کمیشن کے پاس میرا خیال ہے بہت دیر ہو گئی ہے اس کو پڑے ہوئے, کوئی 2 سال شاید عرصہ ہو گیا اس کو, فنڈز کے معاملے کے حوالے سے. افتخار چودھری صاحب والا بھی انہوں نے ہمیں یاد کروا دیا, اور ان کے ریفرنسز پڑے ہوئے ہیں نااہلی کے لیے وزیر اعظم کے, ان کے کیسز پڑے ہوئے ان کے خلاف نااہلی کے. تو فیصلے کیوں نہیں ہوتے اس کے اوپر؟ یہ تو اداروں سے پوچھنا چاہیے نا کہ وہ کاروائی کیوں اتنی تیزی سے نہیں کر رہے, ہیئرنگ کیوں نہیں ہو رہی. مگر اس کیس میں شاید جو فنڈنگ کا کیس ہے, یہ تو اگینسٹ پی ٹی آئی ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے الیکشن کمیشن میں جو کیس چل رہا ہے نا ان کا. جی انہوں نے پی ٹی آئی نے گئی ہوئی ہے اسٹے لینے کے لیے. جی جی بالکل ہائی کورٹ میں گئی. وہ بینچ بنا پھر ٹوٹ گیا. میرے خیال میں دونوں سائڈ سے یہ بات ہوئی کہ پیپلز پارٹی کے اوپر انہوں نے بھی الزامات لگائے, پیپلز پارٹی کے اوپر انہوں نے بھی الزامات لگائے. پی ٹی آئی نے پیپلز پارٹی کے خلاف انویسٹیگیشن نہیں کی کیونکہ حکومت میں نہیں تھے. پی ایم ایل این نے پیپلز پارٹی کے خلاف انویسٹیگیشن کی, اور ججز کی جو احتساب بیورو کے جو تھے سیف الرحمان صاحب, ان کی جو ریکارڈنگ تھی وہ پھر مارکیٹ میں آئی کہ اتنی سزا دینی ہے. نہیں جناب اتنی سی سزا دینی ہے. یہ سارے معاملات پیپلز پارٹی کے اوپر ہوئے. ملک قیوم صاحب والی بات یہ ہے کہ ہم اگر ماضی میں جائے بغیر یہ پاناما لیکس اور یہ ساری چیزیں جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آج کے جو الزامات ہیں, ماضی میں الزامات جائیں گے ایسے 10 ٹاک شوز کریں ہم کسی فیصلے پہ نہیں پہنچیں گے. مگر ہم جب آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں اور جو آج الزامات ہیں, جس کے اوپر بھی الزامات ہیں, اس میں جو آپ کیوں ایسی قانون سازی نہیں کرنے جا رہے ہیں. رمیش صاحب نے کہا کہ پرائم منسٹر نے آتے ہی سپریم کورٹ کو خط لکھ دیا, وہ تو واپس آ گیا. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کریڈیبل جج تھے, ان کے اوپر تنقید ہوئی ایک پارٹی کی جانب سے اس لیے انہوں نے واپس کر دیا, تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ کسی کی تنقید کے اوپر آپ جو ہے وہ کیس واپس کر دیں. اور اس کے بعد اس ملک میں اور کون سا ادارہ بچتا ہے کہ جو اس طرح کے معاملات کو اٹھائیں, 100 موٹوں میں اٹھائیں. مگر یہ تو خط لکھا گیا تھا. تو اس طرح کے دیکھیں معاملات ماضی کا حصہ بن گئے. مگر آگے آئیں, میں ایک بار پھر آپ کے اس پروگرام میں حکومت سائڈ کو کہوں گا کہ جو بل ہے جوائنٹ اپوزیشن کا, اس کا آپ حصہ بن جائیں, کیونکہ آپ ٹھیک ہیں, آپ صاف ہیں, واہ ہو جائے گی, آپ کی تعریف ہو جائے گی, آپ کلیئر ہو جائیں گے. پھر کوئی بھی اس پہ بات نہیں کرے گا کیونکہ پی ٹی آئی خود سگنیچر کیے ہوئے ہیں پی ٹی آئی نے اس بل کے اوپر. تو آپ اگر کلیئر ہو گئے اس بل کے باوجود انویسٹیگیشن میں, تو یہ تو زبردست بات ہو جائے گی حکومت کے لیے نا. تو کیا اس پہ آنا چاہیے, فیوچر والی بات کرنی چاہیے. کیا رکاوٹ کیا ہے رمیش صاحب؟ دیکھیں پہلی چیز تو میں ان کو جواب دوں یا پہلے عاجز دامرا صاحب کی بات کو جواب دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ ان کا جو سینیٹ میں بل ہے, ہمارا نیشنل اسمبلی میں بل ہے. اپوزیشن کی طرف سے جو بل آیا ہے, جو ٹی او آرس اس کے ہیں, جو ٹی او آرس ہماری ہیں, کافی مشابہت ہے اس میں. جب یہ سینیٹ سے پاس ہو کے نیشنل اسمبلی میں آئے گا, دونوں کو مرج کریں گے. یہی پارلیمنٹری کمیٹی جو اس وقت 6 ممبروں کی بنی ہوئی ہے, جس کے اندر ایکول, ہم اکثریت میں ہیں مگر پھر بھی ایکول ریپریزنٹیشن ہے ہماری. ہم آج بھی ان چیزوں سے ڈس ایگری. میں سمجھتا ہوں ہمیں اس ملک کے اندر احتساب کرنے کے لیے
दूध का दूध पानी का पानी सामने लाने के लिए, अवाम को पता करने, अवाम को चीज सामने, अवाम के सामने हर चीज आए, हम हर चीज में एग्री हैं, हम भाग नहीं रहे। मगर उसका हल क्या है? साहब कह रहे हैं माजी में जरा कम झांके, उसका हल है, उसका हल पार्लियामेंट है, उसका हल पार्लियामेंट है। पीपुल्स पार्टी भी वहां जा रही है, हम भी वहां जा रहे हैं, मगर उसका हल सड़कें नहीं है। उसके लिए रुकावट कौन है? यही लोग। आज इलेक्टोरल रिफॉर्म कमेटी इलेक्शन के हवाले से हो रही है, वहां पे भी इजलास नहीं हो रही है क्योंकि पीटीआई नहीं बैठ रही है। अभी भी जब ये मुतफिका चीजें होंगी, आप ये आज ये शो नोट कर लो, जब इन दोनों बिलों को मिला के ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज बैठ के जब मर्ज करेंगी तो फिर पीटीआई के यही इल्जाम होंगे, यही इल्जाम होंगे। और लफ्ज क्या होंगे? कोई खूबसूरत तो लफ्ज ये बात ही नहीं करते ना, लफ्ज ये बात करेंगे कि चोर सारे मिल गए। माना ईमानदार कौन रह गया? इमरान खान अकेला, जो अपने जवाब का सवालों का जवाब नहीं देता है। आप जो इनसे पूछ रहे हैं उसका जवाब नहीं दे रहा है कि भाई आप बताओ कि आपके पास ये कैसे ट्रेल है, आप दूसरी की ट्रेल की बात कर रहे हो, आप हमें ट्रेल की बात बताओ। मैं बात कर रहा हूं कि भाई इमरान खान ने स्पीचेस ये की है तो मुझे अपनी स्पीचेस गिना रहा है कि आपके बंधु ने। भाई मेरे बंदे खराब है, मगर तुम जो एक कह रहे हो कि मैं मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा फरिश्ता आ गया हूं, इस मुल्क को करप्शन से और उस मुल्क को पता नहीं क्या जन्नत में पहुंचाने के लिए, ये जन्नत है कौन सी तुम्हारी कि तुम कम से कम आप ऐसी बातें करो, या तो मेरी तरह फरिश्ते हो फिर आप ऐसी बातें करो, फैसल जैसा बंदा है एतबार भी करेगा, मगर आप अपने ऊपर जो दाग है वो तो पहले क्लियर। मेरा ख्याल है सबको अपने अपने ऊपर दागों की फिक्र करनी चाहिए। आप अपने सबसे ज्यादा हुकूमत को करनी चाहिए। हुकूमत का गिरेबान आज भी बड़ा है, आज भी हुकूमत इतनी गालियों के बावजूद गालियां नहीं देती है। हुकूमत कहती है कि मैं आज भी चाहती हूं कि आपसे टैक्स करें, आप ये ऐसे कानून हाथ में नहीं लें, आप गैर जमहूरी अमल नहीं करें, आप मुल्क को ये नहीं बताएं कि पाकिस्तान के अंदर डिस्टेबलाइजेशन है, जहां पे पाकिस्तान की सरहदें के ऊपर मसले लगे हुए हैं। हुकूमत आज भी चाहती है, हुकूमत आज भी पीटीआई के मैंडेट की कदर करती है। अगर कदर नहीं होती तो हुकूमत इनको दोबारा असेंबली में बैठने का मौका नहीं देती। ये हम नाज़रीन एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ, ब्रेक के बाद जब हम आएंगे तो हम पूछेंगे कि क्या ये कानूनी जंग जो है किसी पार भी लगेगी, और अगर किसी पार लगेगी तो इसमें जो सवाल उठाया गया है इमरान खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन का, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हम सड़कों के पर आकर उनका हिसाब लेंगे, तो आप ये बात बताइए कि ये जो केसेस लगे हुए, आप तो डिस्क्वालिफिकेशन प्राइम मिनिस्टर की मांग रहे हैं, वो डिस्क्वालिफिकेशन इमरान खान साहब की मांग रहे हैं, तो ये डिस्क्वालिफिकेशन हो सकती है इसके अंदर? आपके ख्याल में आपके इदारों के अंदर इतनी इस्तिताअत है कि ये फैसला कर दे कि हाँ जी ये गलत है? आप मुझे ये बताएं कि राशिदा याकूब PP 78 जंग से अभी आज से 10 दिन पहले नाअहल हुई है, किस बुनियाद पे हुई है? बताइए। अपने एक मियाँ का जना, एक असासा जना प्रॉपर्टी का, उसको शो नहीं किया था। आप मुझे बताइए, जस्टिस इफ्तिखार चीमा गुजरांवाला से आज से जना 5 महीने पहले डिस्क्वालीफाई हुए थे, किस बुनियाद पे हुए थे? अपनी एक बीवी का अकाउंट उन्होंने बीच में नहीं लिखा था। आप मुझे ये बताएं कि पिछले 30 सालों में कम से कम 70 से 80 MNA MPA सेनेटर जना वो नाअहल हो चुके हैं, किस वजह से? कि अपने स्पाउस, अपनी और अपने बीवी बच्चे जो डिपेंडेंट है। सर ये पीपी जंग नहीं है, ये चीमा साहब नहीं है, सर मुझे ये खातून का केस नहीं है, ये नवाज शरीफ साहब का, ये वज़ीर आज़म साहब का, ये इमरान खान साहब के केसेस हैं। आले शरीफ के लिए कोई और कानून है? यही तो बात कर रहा हूँ। आम MNA MPA सेंटर के लिए कुछ और कानून है? यही तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मुझे ये बताएं कि आपकी 2013 की जो इनकी स्टेटमेंट है और 2011 की स्टेटमेंट है, मरियम नवाज साहिबा जो है वो डिपेंडेंट है नवाज शरीफ साहब की, ठीक है जी। आपकी चीजें निकल आती हैं कि 2007 में आपकी जनाब डोचे बैंक जिनेवा से 13.8 मिलियन डॉलर कर्जा लिया, इसी कंपनी ने जिसके ऊपर साइन हुआ है हुसैन नवाज और मरियम नवाज साहिबा के। 2007 के अंदर वो कंपनी नेल्सन और नेस्कॉल, और ये 2011 के अंदर उसको अपना डिपेंडेंट कहते हैं, ये 2013 के अंदर उसको अपना डिपेंडेंट कहते हैं। और भाई चीजें सारी क्लियर है, आपकी भी क्लियर, नियत पैड़ी हुई था हजार, आटा गुंदे हेल्दी क्यों है जना, ये जो आपके इल्जाम है क्या वाली चीजें ऑप्शन बन रहा है यार? हमारा हम वजीर आजम है यार। फैसल मुझे एक बात बताओ, बार बार आप उनके ऊपर कोई बात करो तो आप कहते हैं आप, और भाई इमरान खान वजीर आजम है, वजीर आला है, कायदे हज़रत खिलाफ है, इससे क्या फर्क पड़ता है?
और भाई जो सबसे पहले वजीर आजम है अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, अकॉर्डिंग टू द डेमोक्रेसी, अकॉर्डिंग टू द हम तो कह रहे हैं उनसे कि क्यों नहीं करते आप? अकॉर्डिंग टू द पॉलिटिकल एथिक्स पूरी दुनिया के अंदर ये चीज है जो सबसे अच्छे ओहदे पे सरफराज होगा और स्पेशली चीफ एग्जीक्यूटिव के, हम तो कहते हैं सबसे पहले साहब होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वजीर आजम साहब का भी रेफरेंस जो है उनके खिलाफ वो भी डिसाइड करें, आपका भी डिसाइड करें। फैसल मुझे आप एक चीज बताओ, बिल क्लिंटन ने एक झूठ बोला, उसकी इंपीचमेंट हुई। हालांकि वो वाला काम सुबह दोपहर शाम जो ना अमेरिका के अंदर सरेआम होता है, किसी को कोई बुरा नहीं लगता, लेकिन उसने झूठ बोला था कि मोनिका लेविंस्की के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक साबित हुआ, पूरी अमेरिकन कौम ने उसको शटअप कॉल दी कि हमें शर्म आती है तुम्हारे सदर होने पे, और उसकी इंपीचमेंट हुई, उसको जुर्माना हुआ। और भाई फिर डेमोक्रेसी की सारा दिन गजलें सुनाते हो, माला चमते हो, और डेमोक्रेसी के नाम पे डिस्क्वालीफाई कर दिया, तो उस डेमोक्रेसी को सवाल का तो जवाब यार। आप मान लेंगे ना फिर हाँ, फैसला? हाँ। अगर डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है आप मान लेंगे ना फिर फैसला? भाईजान आप मेरिट पे करें डिस्क्वालिफिकेशन, आ जाओ। अच्छा, वो आपका मेरिट का स्टैंडर्ड क्या होगा? वो मेरिट का स्टैंडर्ड साफ है कि इमरान खान हक हलाल की जाए, वो क्रिकेट की कमाई जो है ना वहां से ऑफशोर के जरिए से इधर ला रहा है, ये खरबों रुपए इस मुल्क के लूट के सियासत और इक्तदार के जरिए से बाहर लेके जा रहे हैं। आम आवाम क्या है, लूले और लंगड़े और अंदर बहरे को भी चीजें समझ आती हैं। धामरा साहब, मेरा ख्याल है आप भी चले जाएं सुप्रीम कोर्ट में और कहें कि खुदा के वास्ते ये फैसला करते हैं इनका, ये सड़कों पे रोज रोज आने वाले मामलात ये खत्म करें। अगर इदारों के अंदर इस्तात हो तो ये ना मामलात हो रहे हो इस तरह की, आप मीडिया के ऊपर भी ये ना बहस देख रहे हो, अगर इदारों के अंदर मामलात हल हो रहे हो। देखिए, पीपुल्स पार्टी सियासत के अंदर टाइमिंग का एक बहुत बड़ा रोल होता है, और पीपुल्स पार्टी ने पनामा लीक्स पर बहुत बड़ी तनकीद भी सही है, दोनों साइड से तनकीद हो रही है पीपुल्स पार्टी के, मुक्का हो रहा है। हमने डे वन से कहा है कि हम पार्लियामानी जो रास्ता है जहां पर हम बैठे हैं उसको अबूर करते हुए, उसको हम जंप नहीं कर रहे हैं, वो रास्ता लेते हुए अगर इंसाफ न मिला तो फिर सेकंड ऑप्शन हमारे पास है, और वो इंशाल्लाह हम उस पे आएंगे। मगर हम पहले जा रहे हैं पार्लियामेंट के थ्रू, सुप्रीम कोर्ट भी है, और इलेक्शन कमीशन में भी लतीफ खोसा साहब ने फाइल की हुई है चीजें। मेरे ख्याल में कि जब हम पार्लियामेंट की बात करते हैं, अभी मेरे भाई ने कहा कि पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम इदारा है, कहने की हद तक तो बिल्कुल सुप्रीम इदारा है। पार्लियामेंट की अफादियत तब आती है जब आप परेशान होते हैं, कोई धरने लगते हैं या कोई ऐसी कंडीशन आ जाती है, मगर उसके बाद पार्लियामेंट में आपकी अटेंडेंस, प्राइम मिनिस्टर साहब की अटेंडेंस, वो एक बड़ी सवाल निशानी है। क्या 2 नवंबर के बाद भी फिर आपको पार्लियामेंट याद आएगी? अभी आपने देखा कि कश्मीर के हवाले से जो ज्वाइंट सेशन था उसमें वजीर खारजा साहब थे, प्राइम मिनिस्टर साहब एक दिन आए, ओपनिंग की, और उसके बाद वो 2 दिन नहीं थे। उनकी गैर मौजूदगी में एक पर्ची पे जो स्पीचेस हुई, एक पार्टी पहले बाहर थी और दूसरी पार्टी को बाहर जाने के लिए फुल साजिश थी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ विद इन द कैबिनेट, एक पर्ची पे जो तकरीर हुई थी। तो इस तरह जब आप पार्लियामेंट का कैबिनेट से पर्ची आई, फिर किसी रुकन ने तकरीर की, और वो रुकन खुद अपने उस जबान की वजह से कैबिनेट से निकाले जा चुके हैं, उसकी स्पीच पे ये सारी बात हुई। तो पार्लियामेंट का अगर आप सहारा लें बिल्कुल मेरिट के बेस पे, तो इस तरह के मामलात भी नहीं होते। इस्तेमाल जरूर कीजिए, उसका गलत इस्तेमाल मत, मिस यूज ना कीजिए। फैसल, पहली चीज तो ये कि मैं समझता हूं कि इस वक्त जो भी पार्लियामेंट के अंदर लोग बैठे हुए हैं, सबसे ज्यादा सीनियर पार्लियामेंटेरियन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, और कुछ हैं और भी MNAs हैं, उनको पता है कि जमहूरियत क्या है, पार्लियामेंट की अहमियत क्या है। तीसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर इसी पार्लियामेंट ने उसको बनाया है। अगर उसको ये सिखाया जाए कि भाई पार्लियामेंट की अहमियत क्या है, मैं समझता हूँ अपने आप को बेवकूफ़ करना है कि उसको सिखाया जाए। ये बातें करना कि पार्लियामेंट की अहमियत नहीं है, ये नहीं है, आप कौन ये एडमिट करते हैं, आप पार्लियामेंट की अफादियत को तस्लीम करते हैं, और आपकी जितनी भी हाजिरी है, आपने जितने भी ज्वाइंट सेशन करवाए हैं वो अपोजिशन के मुतालबात पे करवाए हैं, अदरवाइज आपने खुद से नहीं किए हैं। अगर आप ये एडमिट कर रहे हैं आपकी कारकर्दगी बहुत अच्छी है, तो फिर ये बहुत बड़ा अलमिया है। और ये जितने भी तो मेरा ख्याल है हमेशा गुंजाइश होती है। रमेश साहब, मैं आपको थोड़ा सा बताऊं, बात की जाती है कि हम पार्लियामेंट को मिसयूज करते हैं, मगर अगर आप सारे एग्जाम्पल निकालेंगे ना, अभी भी सिंध से एग्जाम्पल निकालेंगे जो हमारे ऊपर एलिगेशन लगा रहे हैं, रेंजर्स का पावर हो, चाहे किसी करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देनी हो, चाहे ऐसी गलत नौकरियों को तहफ़्फ़ुज़ देना हो, तो आपने देखे, मैं बात इस तरीके से मैं बात ये जो तुम्हारी आपकी आदत है ना हुक्मरानों की, इससे आप फंसेंगे, इससे आप फंसेंगे। हम दोनों साइड से कहते थे कि पार्लियामेंट पार्लियामेंट पार्लियामेंट। आपको देखो, आपके पास टाइम है, आप रमजान शुगर मिल के रिकॉर्ड चला हुआ है, आपकी रमजान शुगर मिल से इंडियन लोग आ जाए, उसका तो जवाब देना। आप हुक्मरान है, आप रेंजर्स को पंजाब में घुसने नहीं देते, वो समरी मंजूर नहीं होने देते भाई, आप जाने देना। आप नेप के ऊपर धमकियां देते हैं, आप नेप के पर काटने की बात करते हैं हुक्मरान होते हुए, उसका तो जवाब देना।
جب میں کم سے کم ایک میری آپ سے گزارش ہوگی, جس بھی گیسٹ ہو سارے میرے بھائی ہیں, جب میں پروگرام میں موجود ہوں کم سے کم جس کو بھی بتائیں کہ بھائی آپ اپنی باری میں بات کریں, بیچ میں اس طریقے سے بات نہیں کریں. ابھی آپ چوہان صاحب بات کر رہے تھے, چوہان تو آپ صاحب بات کو کر رہے تھے بار بار, میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ میں جواب دوں گا, میرے جواب کے بغیر بات نہیں ہوگی. میں نے کہا اس کا جواب مجھے لینے دیں, وہ اور چیز ہے, مگر بات کاٹنا, مجھے پارلیمنٹ کی انٹرجیکٹ کرتے ہیں نا, مجھے پارلیمنٹ کی اہمیت سکھا رہے ہیں. میں اس بات کے اوپر آپ کو بتا رہا ہوں کہ پارلیمنٹ کی اہمیت کا ہمیں پتا ہے. وہ لوگ نہیں دکھائیں جو سندھ کے اندر جو پارلیمنٹ کو جس طریقے سے تیسری بار پرائم منسٹر بنے گورنمنٹ میں, اب اس طریقے سے تیسری بار جو چاہتی ڈکٹیٹر نے ڈالی کس نے ختم کی, آپ تو احسان فراموش ہیں. تیسری بار پرائم منسٹر کون بنا تھا اور کس وجہ سے بنا؟ وہ امینڈمنٹ اگر نہیں آتی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں آپ نہیں بن سکتے تھے پرائم منسٹر. آپ ان کو ناراض نہ کریں رمیش صاحب, اس کا مطلب کہ کشمیر پہ جوائنٹ سیشن ہو اور پرائم منسٹر وزیر خارجہ کی حیثیت سے موجود نہ. لاسٹ اسمبلی میں آپ اگر پیپلز پارٹی کے وقت میں جو لیجسلیشن ہوئی ہے نا, اس کی خوش قسمتی یہ تھی کہ نئے کھلاڑی اس وقت اسمبلی میں نہیں تھے, اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں نے مل کے کام کیا, تب آپ کی لیجسلیشن ہوئی. آج بھی اپوزیشن لیڈر اور گورنمنٹ ایک پیج کے اوپر لیجسلیشن چاہتے ہیں, مگر روزانہ کھلاڑیوں کی طرف سے نئی کی بنیاد پہ, جس کی وجہ سے یہ پرابلم ضرور آ رہے ہیں. کشمیر کی بات کی جاتی ہے, پاکستان کی ہسٹری میں جس طریقے سے میاں محمد نواز شریف نے کشمیر کا ایشو اٹھایا, ہائی لائٹ کیا, انڈیا کو دنیا کے سامنے ننگا کیا, میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ہسٹری میں بہت بڑی ہسٹری ہے. کشمیر کا کسی حکمرانوں نے کمپرومائز کیا ہی نہیں ہے, آپ مجبور سے نہیں کرنے کے. پاکستان کے اندر جتنی بھی گڑبڑ ہے, ٹاک شو میں بولتے ہیں کہ راجوال ہے, آپ جب یو این اے میں گئے تو آپ نے کہا کہ بیرونی ملک ملوث ہے, آپ نے انڈیا کا نام کیوں نہیں لیا, آپ نے را کا نام کیوں نہیں لیا؟ کون کر رہا ہے گڑبڑ بلوچستان میں, آپ نے نام لیا؟ جو آپ کا پلیٹ فارم تھا وہاں آپ نے نام نہیں لیا. کلبھوشن کے بعد محترمہ کی اسپیچ نکالے, اور اگر کلبھوشن محترمہ کے ٹائم نہیں تھا, کلبھوشن اس حکومت کا ایشو ہے. آپ محترمہ کی بات چھوڑ دیں, کلبھوشن جو ہے وہ اسی حکومت کا ایشو ہے, اس کا نام کلبھوشن کا نام لے کے مذمت کرے پرائم منسٹر صاحب اور اعتزاز صاحب نے جو 50,000 کی شرط رکھی, آپ جیت لیں. آپ کیوں شرماتے ہیں کلبھوشن کے نام سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اپنے بھائی سے نا ڈاکٹر رمیش کمار سے کوسچن پوچھوں گا, یہ بڑا ہی سچا اپنے آپ کو ہمیشہ ثابت کرتا ہے, کوئی 3-4 سال ہو گئے ہمیں بیٹھتے ہوئے. یہ کہتا ہے آپ یہ سوال نہیں کریں, آپ نہیں کریں گے سوال, مجھے بتائیں یہ جواب نہیں دے. کیا ایمرجنگ مارکیٹ نامی جو ایک اخبار ہے اس نے جو ایوارڈ دیا تھا, کیا وہ ورلڈ بینک اور آپ کے آئی ایم ایف کا مشترکہ ایوارڈ تھا کہ جنوبی ایشیا کے سب سے بہترین وزیر خزانہ؟ خدا کے بندو, ختم ہو گیا پروگرام کا وقت. سینیٹر عاجز دھامرا صاحب, فیاض الحسن چوہان صاحب اور ڈاکٹر رمیش کمار صاحب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, جو اداروں کے حوالے سے ہم نے بات کی اس کے اوپر ہم قائم ہیں. اگر ادارے کام کر رہے ہوں تو یہ سڑکوں وڑکوں کے اوپر آپ احتجاج نہ دیکھ رہے ہو. فیصل شکیل کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.